अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बाबर 3 के बारे में। वो मिसाइल जो पाकिस्तान को समुंदर से भी न्यूक्लियर या कन्वेंशनल वॉरहेड पहुंचाने की सलाहियत देता है। हम देखेंगे उसकी तारीख़, टेक्निकल खसूसियात, तजुर्बात और इलाकाई दिफाई हिकमत अमली में इसके मानी। वीडियो आखिर तक देखें। अहम नताइज और कलीदी नुकात में वाज़े तौर पर बताऊँगा कि क्यों बाबर 3 का वजूद खित्ते के नामवाज़न तवाज़ुन को बदल सकता है। ऐसा हथियार जो ज़मीन पर मौजूद दुश्मन के रेडार्स को धोखा देते हुए अपनी मंजिल तक पहुंच सकता है। ये मिसाइल पाकिस्तान को वो ताकत देता है जिसे दुनिया में सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी कहा जाता है। यानी अगर खुदा नखास्ता पाकिस्तान पर कोई एटमी हमला कर भी दिया जाए तब भी जवाबी वार की सलाहियत बरकरार रहती है। और यही वो सलाहियत है जो किसी भी मुल्क के दिफा को नाकाबिल शिकस्त बनाती है। लेकिन दोस्तों, बाबर 3 सिर्फ एक हथियार नहीं, ये एक पैगाम भी है। एक ऐसा पैगाम जो समंदरों की तह से दुश्मन को सुनाया जाता है कि पाकिस्तान न सिर्फ तैयार है बल्कि हर मुमकिन सिमत से अपने दिफा के लिए पुरज़्म भी है। पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम की तारीख़ हमेशा से खामोश पेशरफ्तों से भरी रही है। शाहीन, गौरी, अब्दाली, नसर और अब बाबर 3 इन तमाम में एक नया बाब खोलता है। ये पहला ऐसा मिसाइल है जो पाकिस्तान को ट्रेड कैपेबिलिटी की तरफ ले जाता है, यानी ज़मीनी, फ़ज़ाई और समंदरी तीनों महाज़ों से हमला या जवाबी हमला करने की मुकम्मल सलाहियत। दोस्तों, बाबर 3 का सबसे बड़ा कमाल ये है कि उसे पानी के अंदर छुपी आबदोज से लॉन्च किया जा सकता है। सोचिए, अगर दुश्मन के रेडार, सैटेलाइट और ड्रोन सब कुछ देख रहे हों, तब भी एक आबदोज समंदर के सीने में छुपी हुई खामोशी से फायर करे तो दुश्मन के पास रद्द अमल का वक्त ना होने के बराबर रह जाता है। यही वो ताकत है जो जदीद जंगों में डिटरनेंस या रोकथाम का तवाज़ुन कायम रखती है। और आज की वीडियो में हम इसी हैरान कुन टेक्नोलॉजी के बारे में तफसील से बात करेंगे कि ये मिसाइल कैसे काम करता है, कैसे लॉन्च होता है, इसकी तारीख़ क्या है और आखिर में ये पाकिस्तान के दिफा के लिए क्यों इतना अहम है। आखिर में हम ये भी जानेंगे कि अगर कभी खित्ते में कशीदगी बढ़ी तो बाबर 3 का किरदार क्या हो सकता है। क्या ये सिर्फ एक दिफाई हथियार है या एक स्ट्रेटेजिक सिग्नल जो दुश्मन को सोचने पर मजबूर करता है कि पाकिस्तान से टक्कर लेना खुद को ख़त्म करने के मुतरादिफ हो सकता है। जब हम बाबर 3 की कहानी पढ़ते हैं तो ये किसी एक रोज़ या एक तजुर्बे का नतीजा नहीं, बल्कि ये दिहाइयों की तहकीक, तजुर्बाकारी और तजर्बाती नाकामियों के बाद एक इब्तदाई मरहले। बाबर ख़ानदान की शुरुआत पाकिस्तानी मिसाइल प्रोग्राम ने पहले ज़मीनी और क्रूज़ वेरिएंट्स पर काम शुरू किया। इब्तदाई तजर्बात ने बंदियादी टेक्नोलॉजी, फ़्लाइट कंट्रोल, गाइडेंस सिस्टम्स और वॉरहेड डिज़ाइन को जमी करवाया। ये इब्तदाई तजर्बात वो बुनियाद साबित हुए जिस पर समंदरी वेरिएंट का ख्वाब मुमकिन हुआ। ये वही दौर था जब इंजीनियर्स ने ज़मीनी लॉन्च क्रूज़ मिसाइलों की हरकियात और नेविगेशन को बेहतर बनाया ताकि उन्हें समंदरी माहौल में भी काबिले अमल बनाया जा सके। ज़मीनी या सतही लॉन्च से सबमरीन लॉन्च एक नया चैलेंज था। पानी के अंदर से लॉन्च के लिए मिसाइल को मुख्तलिफ दबाव, टेम्परेचर और नमूनी हालात के मुताबिक ढालना पड़ता है। इसीलिए मुख्तलिफ तजर्बागाहों, न्यूअल ट्रेनिंग रेंजेस और समंदरी तजर्बाती प्लेटफॉर्म्स पर कई बार प्रोटोटाइप्स का टेस्ट किया गया। ये मरहला अक्सर छुपी हुई नाकामियों से भरा होता है। 30 कलीदी तजुर्बात और तस्दीक, अहम तारीख़ी लम्हात। बाबर 3 के सबमरीन लॉन्च टेस्ट ने प्रोग्राम को नई शनाख्त दी। ये तजुर्बात काबिल तवज्जो थे क्योंकि उन्होंने ज़ाहिर किया कि मिसाइल समंदर की सतह से बाहर निकलकर मुकर्ररा रास्ते पर मुस्तहकम तौर पर सफ़र कर सकता है। हर टेस्ट के बाद इंजीनियर्स ने डेटा का बगौर तज्ज़िया किया, फ़्लाइट लॉग्स, नेविगेशन रिकॉर्ड्स और प्रोफाइल डेटा, और जहां खामी मिली वहां डिज़ाइन में इस्लाहात की गईं। इसी तरह की एक सिलसिलावार जांच ने मिसाइल की काबिल भरोसगी और अमली सलाहियत को यकीनी बनाया। 4 इदारा जाती किरदार, नेवल फोर्सेस और रिसर्च इदारे। बाबर 3 की कामयाबी के पीछे मुख्तलिफ इदारों का अहम किरदार था। अस्करी रिसर्च यूनिट्स, दिफाई मैन्युफैक्चरर्स और बहरिया पाकिस्तान नेवी के तजुर्बाती कमांड्स ने मिलकर काम किया।
یہ ایک ملٹی ڈسپلن ٹیم ورک تھا۔ نیول آپریشنز نے تہتاب لانچ کی تیاری اور طریقہ کار فراہم کیے، جبکہ دفاعی سائنسدانوں نے پروپیولیشن اور کنٹرول سسٹمز کو بہتر بنایا۔ یہ تعاون ظاہر کرتا ہے کہ جدید دفاعی صلاحیتیں صرف ایک محکمے کی نہیں بلکہ پورے دفاعی ایکو سسٹم کی محنت ہوتی ہیں۔ اب ٹیکنیکل مگر آسان اردو میں سمجھتے ہیں۔ بابر 3-1 سب سونگ کروز میزائل ہے، یعنی رفتار آواز سے کم، تقریباً 0.7 ماک یا 80 درجے کے آس پاس۔ اس کی متعارف شدہ رینج عموماً 450 کلومیٹر کے قریب بتائی جاتی ہے، یعنی سمندر سے ہی نسبتاً لمبی دوری تک اہداف پر حملہ کر سکتا ہے۔ میسائل گائیڈنس سسٹم میں NIS انٹرنیشنل نیویگیشن، TER، COM، DSMAC جیسے زمینی نقشہ مشابہت سسٹمز اور سیٹلائٹ نیویگیشن شامل ہو سکتی ہے۔ اس کا مطلب میزائل زمین کی سطح کے قریب چھپ کر ٹرین فالوئنگ اڑتے ہوئے دشمن ریڈار سے بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ میزائل نیوکلیئر وار ہیڈ یا کنونشنل وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، یعنی اسے دونوں اقسام کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مثل تھریٹ پلس 1 بابر 3 کو روایتی ورچوئل ورٹیکل لانچ سسٹم کی غیر موجودگی میں بھی سب میرین سے لانچ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا۔ پاکستان نے اپنے بعض ذیلی کلاس مثلاً اگوسٹا 90B کو تبدیل کر کے یا دوسرے پروجیکٹس کے لیے اسے ٹورپیڈو ٹیوب کے ذریعے ہاریزینٹل یعنی افقی انداز میں لانچ کرنے کے طریقے اپنائے۔ یہ ٹیکنیک پیچیدہ ہے مگر ممکنہ طور پر بہتر سیکیورٹی دیتی ہے، کیونکہ میزائل کو عام حالات میں سب میرین کے اندر محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ بابر 3 کی آمد کا فوری اثر یہ ہے کہ خطے میں سمندری سیکیورٹی کو دوبارہ غور طلب ہونا پڑے گا۔ بھارت اور دیگر پڑوسی ممالک کی طرف سے اس کا رد عمل دفاعی اور سفارتی انداز دونوں میں متوقع ہے۔ نئی حکمت عملیاں، سمندری نگرانی اور ضدی دفاعی نظام اپ گریڈ کرنے کی لازمیات سامنے آئیں گی۔ عالمی سطح پر بھی سمندری نیوکلیئر صلاحیت کے پھیلاؤ پر پیش بینی و تشویش سامنے آتی ہے، کیونکہ سمندر سے لانچ ہونے والی صلاحیت روایتی دفاعی نظام کے لیے پہچاننا اور جواب دینا مشکل بنا دیتی ہے۔ مختصراً بابر 3 کسی بھی تصادم میں جواب دینے کی جگہ کو بڑھا دیتا ہے، یعنی ایک ممکنہ حریف کو یہ سوچنا پڑے گا کہ صرف زمینی یا فضائی اہداف کو ختم کرنا کافی نہیں۔ البتہ اس سے خطے میں خطرات بھی بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ متقابل ممالک مزید اپنے دفاع اور جاسوسی نظام مضبوط کریں گے۔ نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ مقابلہ تیز، مہنگا اور پیچیدہ بن جائے۔ یہ سیکشن تجزیاتی نوعیت کا ہے۔ حقیقت میں ہر صورتحال مخصوص سیاسی فیصلوں اور حالات پر منحصر ہو گئی۔ مختصر نتیجہ، بابر 3 صرف ایک میزائل نہیں، یہ ایک اسٹریٹجک قابلیت ہے جس نے پاکستان کے دفاعی نظام میں سمندری طبقہ مضبوط کر دیا ہے۔ اس کا اثر مقامی دفاعی توازن، سمندری نگرانی اور خطے کی عسکری حکمت عملی پر محسوس کیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں اور نیچے کمنٹ میں بتائیں کہ آپ اگلی ویڈیو میں کس موضوع پر تفصیلی تجزیہ چاہتے ہیں۔ بابر کے دیگر ویریئنٹس، حربہ، اینٹی شپ میزائل یا پاکستان کی سمندری دفاعی صلاحیتوں کا تقابلی تجزیہ۔ نوٹ: میں نے اس ویڈیو میں بیسک اور درمیانی سطح کے حقائق شامل کیے، گہرائی میں تکنیکی ڈیٹا یا کمانڈ سٹرکچر پر مبنی حساس معلومات شامل نہیں کی گئیں۔